बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम। मैं हूं उमर चीमा और आप देख रहे हैं प्रोग्राम अजीम पाकिस्तान। साबिका कुछ दिनों में मुझे मौत को बहुत करीब से देखने का इत्तेफाक हुआ है। जिस वक्त मेरी आंखों के सामने मौत के दहाने पर खड़ी एक बच्ची मेरे सामने थी और उसके बाप की आंखों में औलाद को खो देने का खौफ था। एक माँ को हवास बाख्ता हालत में देखा इस खौफ से कि वो अपनी औलाद को खो देगी। एक बच्ची अपनी फैमिली के साथ मोटरसाइकिल पर सवार सबसे आगे बैठी सफर कर रही थी कि जिस वक्त उसकी गर्दन पर तकरीबन डोर फिरने ही वाली थी कि परवरदिगार ने मुझे और मेरी टीम को उस बच्ची की जान बचाने की वजह बनाकर वहां पर भेजा। उस बच्ची और उसकी फैमिली को तो हमने हेलमेट पहनने और बच्ची को दरमियान में बिठाकर मोटरसाइकिल चलाने की तलकीन के साथ वहां से रवाना कर दिया। लेकिन उस वक्त से अब तक मुसलसल मैं ये सोच रहा हूँ कि कानून इस हवाले से क्या कर रहा है। हुकूमत पाकिस्तान और महकमा पुलिस खास तौर पर इस हवाले से क्या क्या फ़ाल किरदार अदा कर रहे हैं, कि किस कदर की जिद्दत को इख्तियार कर रहे हैं और शरीयत का इस हवाले से क्या नुक्ता नज़र है। बसंत के इस त्यौहार का पस मंज़र क्या है, बड़े सगीर की सकाफत इससे किस कदर मुंसलिक होती है। तमाम तर सवालों के जवाब जानने के लिए इंशाअल्लाह अज़ीज़ आज के इस प्रोग्राम में हम आपकी मुलाकात करवाएंगे SP एडमिन फैसलाबाद से और आपकी मुलाकात करवाएंगे शहर के एक मारूफ तरीन दीनी इदारे के सरबरा से, जिनसे हम शरई नुक्ता नज़र और SP साहिब से हम कानूनी नुक्ता नज़र जानेंगे। तो इस प्रोग्राम के इख्तिताम तक इंशाअल्लाह अज़ीज़ हम ऐसे किसी नतीजे पर पहुँचने की कोशिश करेंगे कि इस त्यौहार को बेहतरीन तरीके से किस तरह से मनाया जा सकता है। इस त्यौहार के पस मंज़र को जहन में रखते हुए, शरई नुक्ता नज़र को, कानूनी नुक्ता नज़र को मद्देनज़र रखते हुए इंशाअल्लाह अज़ीज़ हम आप सब तक एक ऐसी नसीहत पहुँचाने की कोशिश करेंगे कि इस त्यौहार को किस तरह से मतबादल रास्ते से कम इसको खूनी होने से कम किया जा सकता है। अल्लाह का शुक्र। वालेकुम अस्सलाम। आप कैसे हैं? ठीक ठाक हैं सर। बसंत के हवाले से रिकॉर्डिंग्स पर निकले थे तो इस हवाले से जानना था कि इस मरतबा हुकूमत पाकिस्तान की जानिब से और ख़ुसूसी तौर पर महकमा पुलिस की जानिब से क्या आपको हदायत दी गई हैं इस हवाले से कार्रवाई करने की, कि किसी के घर आप सीढ़ी लगा सकते हैं आसानी से या नहीं, या किस के घर कार्रवाई कर सकते हैं? देखें, बात सुने, जो कानून होता है ना सबके लिए बराबर होता है और जब कोई हुकूमत पाबंदी लगा देती है तो हमें सबका उसका एहतराम, जो अच्छा मुआशरा होता है ना वो एहतराम करता है, कानून का एहतराम करता है। और हमें भी यही चाहिए बतौर पाकिस्तानी कि जब अगर हुकूमत ने पाबंदी क्यों लगाई है, एक वक्त है बहुत बड़ा त्यौहार था, सब सेलिब्रेट करते थे। जब से ये केमिकल आई है जो धाती डोर जिसको हम बोलते हैं, जिससे इंसानी जानों का नुकसान हो रहा है, जिस किसी की गर्दन पे फिरती है उसके ख़ानदान वालों से पूछें कि इसका कितना बड़ा अलमिया उनके लिए हो जाता है सारी उम्र का। तो ये हमारे पेरेंट्स को चाहिए कि वो बच्चों को, सब हर पेरेंट को पता होता है कि उसके छत पे इस वक्त पतंगबाजी हो रही है। तो ये मतलब ये अच्छी बात नहीं है। अब इसमें कानून की इम्प्लीमेंटेशन के लिए और लोगों की जानें बचाने के लिए पुलिस जो भी कानूनी वसाइल हैं उसको इस्तेमाल करती है और जो भी कानूनी तरीके हैं उसको इस्तेमाल करके इसको रोकने की कोशिश कर रही है। और इस सिलसिले में इस बार भी ख़ासकर फैसलाबाद में हमारे जो कप्तान हैं सुहेल चौधरी साहब, उनकी डायरेक्शन पे बहुत अच्छा काम हुआ। हमने मतलब काइट फ्लाइंग के अलावा जो काइट मैन्युफैक्चरर थे बहुत सारे, उन सबको हमने पकड़ा है, उनके ख़िलाफ़ कार्रवाई कर रहे हैं, डोरें पकड़ी हैं। अफसोस सिर्फ इस बात का होता है कि हम लोग खुद क्यों नहीं अच्छे शहरी बनते हैं, हम क्यों नहीं कानून की खुद से पासदारी करते। सर अल्टीमेटली जो बड़ी मछलियाँ ना वो कहीं ना कहीं रह जाती हैं, क्योंकि उसी की वजह से तो ज़ाहिर है फिर हर साल नए सिरे से केमिकल्स भी बन जाती हैं, चरखरियाँ, डोरें, गुड्डे शुड्डे सब चीज़ें दोबारा से नए सिरे से मैन्युफैक्चर हो जाती हैं और फिर नए सिरे से सारे अस्पतालों को आपको हाई अलर्ट करना पड़ता है। नहीं, वो दौर अब ख़त्म हो गया, बड़ी मछलियाँ वगैरह कोई भी नहीं होता। हम लोगों ने बिल्कुल क्रैक डाउन जो किया है उसमें किसी को नहीं देखा कौन क्या है ना। पहले होता था जी पैसे चल गए, सिफारिश चल गई, अब कुछ भी नहीं। सही है। आप बताएं कहाँ पे हो रहा है, हम उसी वक्त फौरी एक्शन ना ले तो फिर आप नहीं, कोई भी है, कोई भी कानून से बालातर नहीं है। सर ये अल्टीमेटली अगर खुदा ना खास्ता कोई शख्स इस तरह से इंतकाल कर जाता है या कुछ भी ऐसा वैसा मामला रहता है डोर वो जो दफ़ा उस पर नाफिज होगी वो कत्ले खता की होगी, तो उसके ऊपर फिर ज़ाहिर है कोई कार्रवाई नहीं होगी। वो देखें ना, पता तो नहीं चलता ना, एक डोर, एक गुड्डी उड़ी है, कटी है, कहाँ से आ रही है, कैसे आ रही है, कोई पता नहीं चलता। तो इसीलिए हम कोशिश करते हैं कि हम पतंगबाजी होने ही ना दें। सर ये एक शॉर्ट्स हम देख रहे हैं पिछले दिनों से, काफ़ी सारे लोगों ने स्टेटसेस पर भी लगाए हुए हैं, वो एक पीछे गाना लगता है
اور پولیس ڈرون اڑا رہی ہے اور لوگوں کے گھروں پر وہ دیکھ رہی ہے. ویسے الٹیمیٹلی یہ ایک خوش آئند بات ہے کہ محکمہ پولیس اس طرح سے فعال ہو گیا اور ذرا تھوڑا سا نہیں. الحمدللہ پہلے سے بہت بہتری آ رہی ہے. کرائم میں بھی آپ دیکھیں کافی کنٹرول ہے اور کوشش تو پوری ہوتی ہے پولیس کہ ہم اپنے عوام کو سیکیور کریں. تھوڑا سا عوام کو چاہیے وہ بھی ہم سے تعاون کریں. صحیح. سر جاتے جاتے کوئی آخری پیغام جو آپ ہمارے ناظرین کو دینا چاہیں بسنت کے حوالے سے خاص طور پر؟ یہی ریکویسٹ کروں گا کہ پلیز جو قانون پابندی لگا دی ہے اس پہ عمل درآمد ہوں. کسی کی جان سے مت کھیلیں. آپ کو شاید اللہ نہ کرے احساس اس وقت ہوگا جب آپ کے کسی بھائی بیٹے پر یہ ڈور چلے گی اور وہ المیہ جب آپ سفر کریں گے پھر انشاءاللہ آپ زندگی بھر وہ کام نہیں کریں گے. تو کسی کی جان کو بھی اپنی جان سمجھیں, کسی دوسرے کے لیے بھی محبت کا اظہار کریں اور اس کو روک دیں. بہت شکریہ. ٹھیک ہے سر, جزاکم اللہ خیر. شرعی نقطہ نظر اس حوالے سے کیا ہے اور بسنت کی بیسیکلی تاریخ کیا ہے وہ جاننے کے لیے اس وقت ہم عزت مآب مولانا چودھری یاسین ظفر صاحب کے پاس اس وقت موجود ہیں. سر بتائیے گا سب سے پہلے کہ تاریخ کیا ہے بسنت کی, بسنت کا آغاز کیسے اور یہ کیوں اتنی خرافات بڑھتی چلی جا رہی ہیں؟ بسم اللہ الرحمن الرحیم. سب سے پہلے تو میں آپ کا شکر گزار ہوں کہ آپ نے ایک نقطہ نظر ہمارا بھی جاننے کی کوشش کی ہے کہ بسنت دراصل بر صغیر کی ثقافت کا ایک حصہ ہے. موسم بہار کے آغاز پر یہاں یہ تقریب منائی جاتی تھی. پہلے وقتوں میں یہ جتنی بھی اس طرح کی بسنت کی تقریبات تھی وہ کھلے میدانوں میں ہوتی تھی اور خاص طور پر بڑے شہروں میں تو اس کا بڑا اہتمام ہوتا تھا اور اس پر لاکھوں کروڑوں روپے وہ خرچ کرتے. تو اس میں استعمال ہونے والی ڈور پہلے بڑی سادہ ہوتی تھی اور وہ کہیں بھی ٹکراتی تو کٹ جاتی تھی, تو اس سے کوئی جانی نقصان نہیں ہوتا تھا, لوگ زخمی نہیں ہوتے تھے. لیکن وقت گزرنے کے ساتھ بدقسمتی سے اس میں دیہاتی تاریں بھی استعمال ہوئیں اور بہت ساری جو چیزیں ہیں وہ اس میں استعمال ہوئیں جو انسانی جانوں کے لیے انتہائی خطرناک ہیں. جہاں تک شرعی مسئلہ ہے تو یہ کوئی ایسی تقریب نہیں ہے یا ایسا کھیل نہیں ہے جس سے انسانی صحت کو کوئی فائدہ پہنچتا ہو. اسلام نے ہمیشہ ایسی کھیلوں کو اجازت دی ہے جو کھیلیں انسان کی صحت کے لیے وہ فائدہ مند ہوں, سود مند ہوں. لہذا شرعی نقطہ نظر سے بھی اگر دیکھا جائے تو یہ پیسے کا بھی ضیاع ہے, وقت کا بھی ضیاع ہے اور ایک فضول خرچی ہے. اس سے اجتناب کرنا چاہیے. تو سر یہ بتائیے گا کہ اس سے جو کوئی شخص مرتا ہے, کیونکہ دیکھیں نا ایک علاقے سے پتنگ اڑا, اس کو ظاہر کہیں کسی جگہ بنایا بھی گیا ہوگا, وہ کسی نے اس کا لیے وہ درخت بھی کاٹ کر دیے ہوں گے سر. تو ایک مقام سے اڑنے والا پتنگ کسی دوسرے مقام کے شخص کی جان لیتا ہے, تو یہ بنتا قتل خطا ہے. تو قتل خطا کے اوپر کیا احکامات, کیونکہ قانوناً تو اس پہ کوئی اتنا خاص امپلیمنٹیشن نہیں ہوتی, بندہ ہی نہیں ٹریس کیا جا سکتا, پکڑا جا سکتا, تو بروز محشر پہ اس کا کوئی حساب ہے؟ قتل خطا کا کیا حکم ہے؟ عدالت کا کام ہے یا تفتیشی اداروں کا کام ہے کہ جس علاقے میں جا کے کسی کی موت کا سبب بنتا ہے تو وہ اس کا جائزہ لیں اور حالات کو اپنے سامنے رکھیں. باقی اگر اس کو کوئی قتل خطا کہتا ہے تو پھر بھی اس کی دیت ہے. یہ نہیں ہے کہ انسان آخر قتل ہوا ہے, قتل خطا جو ہے اس کی دیت تو ہے. اگر وہ دیت دیتا ہے تو فبہا, وہ کم از کم اللہ سے توبہ طائب ہو اور یہ دے دے. اگر وہ ایسا نہیں کرتا ہے تو یقیناً یہ بہت بڑا جرم ہے اور قیامت کے دن اس سے باز پرس ہوگی. شکریہ. اس پروگرام کے توسط سے یا اس پروگرام کی وجہ سے یا اس پروگرام کے نتیجے سے میں قطعاً بھی کسی ایک شخص سے بھی اس چیز کا مطالبہ نہیں کر رہا ہوں کہ آپ اس تہوار کو ہی ختم کر دیں, لیکن کم سے کم خدا کے واسطے اس چیز پر تھوڑا سا غور و فکر کریں. طنز و مزاح, سیلیبریشنز, تہوار سب اپنی جگہ پر درست ہے, لیکن اگر کوئی ایک چیز کسی شخص کی جان لینے کا موجب بننا شروع ہو جائے تو پھر اس کا سد باب اور اس کی بیخ کنی بھی لازم ہو جایا کرتی ہے. حکومت پاکستان بھی اس مرتبہ اس حوالے سے کافی زیادہ فعال اور جدت اختیار کیے ہوئے نظر آتی ہے. سو آپ سب سے یہ گزارش ہے اور آپ سب کو یہ
پیشگی مطلع کیا جاتا ہے کہ آپ سب اجتناب کیجئے پتنگ بازی سے، خاص طور پر مخصوص شدہ ان 2-3 دنوں سے، یا کم از کم اس ثقافت کو جہاں سے اٹھایا گیا ہے اس کی تاریخ کو پڑھتے ہوئے انہی معاملات اور انہی اقدار پر واپس لے کر جایا جائے، کیونکہ جس شخص نے کسی ایک شخص کی جان بچائی اس نے گویا پوری انسانیت کی جان بچائی، اور جو کوئی بھی کسی ایک شخصیت کے جان لینے کا موجب بنا اس نے گویا پوری انسانیت کو مار ڈالا۔